सबसे पहले तो आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया जो इस चैनल पर आकर ना सिर्फ सब्सक्राइब कर रहे हैं बल्कि अपने कमेंट्स के साथ भी हौसला बढ़ा रहे हैं। बहुत सारे वो दोस्त हैं जो रेगुलर इस चैनल के विजिटर्स हैं। बहुत सारे लोग मुझे अपने मैसेजेस व्हाट्सएप करते हैं या किसी और ज़रिए से पहुंचाते हैं। तो आप सब भी अपने कमेंट्स यहाँ दे सकते हैं। कुछ ऐसे टॉपिक्स जो आप चाहते हो वो भी आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। और अगर कोई ऐसा ख्याल आपके जहन में आए जो किसी वीडियो से उभरता हो तो वो भी यहाँ इसलिए इस कमेंट बॉक्स पे शेयर कर दिया कीजिए क्योंकि इसे सब लोग देखते हैं और बाकी लोग भी फिर उसके मुताबिक अपनी कोई ओपिनियन दे सकते हैं। मकसद इस चैनल का आप लोगों से पर्सनल डेवलपमेंट के उन मौज़ूआत को डिस्कस करना है जो एक लर्निंग प्रोसेस है मेरे और आप सब के लिए। और इस चैनल पर मैं आपको अपना हमसफ़र समझता हूँ ताकि हम इंसान और ज़िंदगी को समझने के इस सफ़र में इकट्ठे आगे बढ़ सकें। पॉजिटिव थिंकिंग के अल्फाज हम अक्सर सुनते रहते हैं, कहते रहते हैं और कई दफ़ा जब दूसरे को परेशान हाल देखते हैं तो फ़ौरन ही हम उसे कहते हैं बी पॉजिटिव। अपनी बारी आती है तो हम फिक्र में चले जाते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं, कई दफ़ा दूसरों को ब्लेम देने लगते हैं, कई दफ़ा अपना कंपैरिजन किसी से करने लगते हैं और बहुत दफ़ा तो किसी के लिए हमारे दिल में जो दुखन पैदा होती है वो नफ़रत तक पहुंच जाती है। ये सब कुछ क्यों होता है, इसको जानने से पहले हमें ये समझना होगा कि पॉजिटिव और नेगेटिव फीलिंग्स होती क्या हैं। दरअसल हम इंसानों को अल्लाह ताला ने एक ज़बरदस्त एनर्जी से नवाज रखा है और वह एनर्जी हमारी थॉट्स हैं। हमारी जो पैदा होने वाली एक थॉट की पावर है वो इतनी ज़्यादा है कि इसको अगर हम जान लें, समझ लें तो हम हैरान हो जाएं क्योंकि इस पूरी कायनात के सिस्टम के अंदर एक जगह पैदा होने वाला कोई ख्याल ऐसी ज़बरदस्त एनर्जी है कि वो किसी दूसरी जगह पहुंचकर कायनात के अंदर कोई तब्दीली पैदा कर सकता है। अब माइंड साइंसेस इस चीज़ को बाकायदा रिसर्चेस से साबित कर रही हैं। हम इंसानों में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह के इमोशंस होते हैं। फ़र्क कैसे पता चले? ऐसे कि वो आपका इमोशन, वो आपकी फीलिंग जो आपको अनईजी करती है, आपको डिस्टर्ब करती है, यही वो फीलिंग है जो नेगेटिव है क्योंकि इसका नतीजा किसी दूसरे की शख्सियत में, उसके इमोशंस में जाके हलचल मचाना है और वो कोई अच्छी हलचल नहीं, उसको भी अनईजी कर देने वाली फीलिंग से गुजारना। लिहाजा आप इस चीज़ का जायज़ा बखूबी ले सकते हैं कि आप इस वक्त जिन फीलिंग्स के साथ हैं, इस वक्त जो आप सोच रहे हैं, यही फीलिंग्स वाइब्रेशन बन के उस तक ट्रांसफ़र हो सकती हैं और उसको भी वैसी ही फीलिंग्स आपके बारे में कन्वर्ट कर देने के लिए साजगार माहौल बना सकती हैं जैसी कि इस वक्त आपकी हैं। अच्छा, जानना यह है कि इसका सोर्स क्या है, यानी हमारे अंदर जो नेगेटिविटी आती है आखिर इसका कोई सोर्स होगा। हर चीज़ का कोई सोर्स होता है। पहले समझ लेते हैं कि इसका रॉ मटेरियल कैसे है। देखिए, हमें कोई हेल्थ इशू होता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपको पता है पहला सवाल क्या होता है? पहला सवाल ये होता है कि आपका खाना कैसा है, आपकी डाइट कैसी है, चेक योर डाइट और चेंज योर डाइट। ये जो सवालात उठते हैं इसलिए उठते हैं कि हम जो भी खाते हैं वही में एक्चुअली हमारी बॉडी के अंदर मेटाबोलाइज होके एनर्जी में कन्वर्ट होता है। लिहाजा हमें किसी भी तरह का हेल्थ इशू हो तो हमें डाइटरी चेंजेस रिकमेंड किए जाते हैं। अच्छा, सिमिलरली हमारे माइंड की भी कोई डाइट है। माइंड की डाइट क्या है? वो हमारे इमोशनल थॉट्स हैं, हमारे इमोशनल जो फेजेस हैं जिनसे हम गुज़रते हैं, एक्चुअली वो हैं। और ये जो हमारी इमोशनल डाइट है यही दरअसल हमारी माइंड डाइट बन के और हमारे ब्रेन को प्रोग्राम करती रहती है। इसका जो सोर्स है सबसे बड़ा वो है इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन क्या है? वो जो हम देखते हैं, वो जो हम पढ़ते हैं, वो जो हम सुनते हैं। इस सारे सोर्सेस का अगर हम जायज़ा लें तो हम सारा दिन क्या करते हैं, हम अपने दिन का आगाज़ कैसे करते हैं? हम सुबह सुबह उठते हैं, फ़ोन उठाते हैं, फ़ोन पर इंफॉर्मेशन का एक फ़्लो आ रहा होता है, नोटिफिकेशंस का एक फ़्लो है। हम सुबह उठते हैं, अखबार लेते हैं, हम सुबह उठते हैं तो टीवी ऑन करते हैं। अच्छा, मीडिया अपना क्या रोल अदा कर रहा है कि मीडिया ने एक्चुअली ख़बर वो देना होती है जो अनयूजुअल है, अनकॉमन है और रूटीन से हट के है। गोया मीडिया के नज़दीक ये ख़बर नहीं है कि किसी के घर में बच्चे की विलादत हुई है। मीडिया के नज़दीक ख़बर यह है कि किसके यहाँ किसी की वफ़ात हुई है, किसी की हलाकत हुई है और वो भी
روٹین سے ہٹ کر کوئی مرڈر ہوا ہے یا کوئی حادثہ ہوا ہے۔ میڈیا کبھی بھی یہ خبر نہیں دے گا کہ کل رات اتنے لاکھ افراد خیر خیریت سے سوئے، میڈیا یہ خبر دے گا کہ کل رات کس گھر میں چوری ہوئی۔ لہذا ہم جب صبح اٹھتے ہیں تو ہم اپنے میڈیا کو جب آن کرتے ہیں تو وہاں سے جب ہمیں خیر کی خبریں نہیں آتی تو ہم اپنے دن کا آغاز کس ڈائٹ سے کر رہے ہیں؟ ایک ایسی ایموشنل ڈائٹ سے جس نے کہ ہمارے اندر نیگیٹو انرجی سے ہمیں بھر دینا ہے، اور اس نیگیٹو انرجی کے ساتھ ہم جب اپنے دن کا آغاز کرتے ہیں اور اگین اینڈ اگین ہم انہی نیگیٹو تھاٹس کی چین سے گزرتے رہتے ہیں تو ہمارا بلیف سسٹم اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے۔ مثال کے طور پہ ہم جو بھی ٹی وی سیریل دیکھتے ہیں، جو ہم موویز دیکھتے ہیں، جو ہم کتابیں پڑھتے ہیں، جو ہم گانے سنتے ہیں، جو ہم جوکس سنتے ہیں، ہم بعض اوقات اسے ٹائم پاسنگ کا ایک سورس سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، ہمارا برین اس کو کوئی کیجول لیول پہ نہیں لیتا، ہمارا جو سب کانشیس مائنڈ ہے اس سب کے مطابق ایکچولی پروگرام ہو رہا ہوتا ہے۔ ہم کہیں خبر پڑھتے ہیں کہ ایک ایکسیڈنٹ ہوا اور کوئی نوجوان اس میں ہلاک ہو گیا۔ اب اگر اتفاق سے ہمارا بیٹا بھی موٹر سائیکل پہ کہیں جاتا ہے اور اگر وہ کسی دن لیٹ ہوتا ہے اور اس کا فون بھی اتفاق سے آف ہے، تو یہ خبر جو ہم اگین اینڈ اگین پڑھتے سنتے رہے ہیں تو پہلا تھاٹ نہ چاہتے ہوئے ہمارے پیارے کے بارے میں ہمارے ذہن میں یہ پیدا ہوگی کہ کہیں ہمارے بیٹے کو بھی کسی حادثے کا سامنا تو نہیں کرنا پڑا۔ سملرلی خواتین جب اپنے ہسبینڈ کے حوالے سے بار بار ایسے سیریلز دیکھتی ہیں جس میں ان کے ایکسٹرا میرٹل افیئرس کی بات ہوتی ہے، جب وہ کسی بہانے سے کسی میٹنگ کا کہہ کے آفس سے لیٹ ہوتے ہیں اور وہاں کسی دوسری مصروفیت میں ہوتے ہیں، کسی اور ایکسٹرا میرٹل افیئر میں ہوتے ہیں، ایسی باتیں سن سن کر ہمارا برین کچھ ایسا پروگرام ہو جاتا ہے کہ پھر جب کسی دن کسی کا ہسبینڈ لیٹ ہوتا ہے تو اسے پہلا خیال یہ نہیں آتا کہ وہ کسی میٹنگ میں ہوں گے، کسی مصروفیت میں ہوں گے یا کسی اور وجہ سے، بلکہ پہلا خیال یہ آتا ہے کہ ضرور کسی لڑکی کے ساتھ وہ رنگ رلیاں منا رہا ہوگا۔ لہٰذا یہ جو نیگیٹو پروگرامنگ ہے اس کے لیے ہمیں اپنے اس سورس کو چیک کرنا ہے، انفارمیشن سورس کو۔ ایسا کرتے ہیں کہ کوئی 1 مہینے کا ٹرائل لے لیتے ہیں۔ مثلا آج سے ہم نیکسٹ 1 منتھ کے لیے صبح اپنے انفارمیشن کا سورس میڈیا کو نہیں رکھتے، صبح ہم سورس آف انفارمیشن اپنے موبائل کو بھی نہیں رکھتے، ہم صبح اپنے سورس نالج کا جو سورس ہے وہ ہم رکھتے ہیں وزڈم کی کچھ باتوں کو، کچھ ذکر کو، اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کو، کچھ ایسا پاورفل تھاٹس کو جو کہ پازیٹیو افرمیشنز ہیں، اور کچھ ایسی چیزوں کو پڑھنے سے جن کا کہ ہماری زندگی پر پازیٹیو اثر ہوتا ہے، ان کو سورس بناتے ہیں۔ اگر ہم 1 مہینہ تک اس چیز کو ایک ٹرائل کے طور پہ اپنائیں اور پھر اپنی زندگی کے نتائج دیکھیں، ہماری فیلنگز کیسی ہیں، ہماری روٹینز کیسی ہیں، ہمارا ریلیشن شپ کیسا ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعلق میں سکون پاتے ہیں یا بے سکونی، بے چینی، ان ایزینس، ڈسٹربنس یہ ہمارے حصے میں آتی ہے، تو فیصلہ ہو جائے گا۔ آپ یقین مانیے کہ یہ جو تھاٹ ہے یہ اتنی پاورفل چیز ہے کہ یہ آج کل سائنٹسٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دوائی جو کہ 50 mg یا 100 mg والی جو دوائی ہے اس سے زیادہ پاورفل ہمارا یہ تھاٹ ہمارے جسم پر اثر ڈالتا ہے۔ ایک تھاٹ ہی فیلنگ میں کنورٹ ہوتا ہے، ایک فیلنگ ہی ایٹیٹیوڈ بنتی ہے، ایک ایٹیٹیوڈ ہی ایکشن بنتا ہے، اور یہ ایکشنز کی چینز ہی ہیبٹ کہلاتی ہیں، اور ہیبٹس ہی تو ہیں جو ہماری پرسنالٹی ہیں۔ بات کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ تھاٹ سے۔ اپنی تھاٹس کی حفاظت کیجئے، تھاٹس کو کریٹ کرنے والے انفارمیشن کا جائزہ لیجئے اور اپنی زندگی کو بدل ڈالیے۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کی زندگی میں بہترین آسانیاں آپ کا مقدر کرے اور آپ کی سراؤنڈنگز میں آپ کو ایک ایسا سورس بنا دے لوگوں کی زندگی میں بہتری لانے کا جس پر معاشرہ بھی ناز کرے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حامی ناصر۔